प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। मसीह यीशु की सलामती आप सभी के साथ हो। प्यारे बच्चों, आज मैं आपसे बहुत ही खास बात करना चाहती हूँ और वो बात है वक्त की। हर काम का एक वक्त है। आइए इससे पहले कि हम इस पर मजीद बात करें, कलाम पाक से एक हवाला पढ़ते हैं, इसको सुनते हैं और सुनकर इस बात को जानते हैं कि खुदा का कलाम वक्त के हवाले से हमें क्या बताता है। यहाँ पर हम वाइस की किताब में से उसका 3रा बाब और उसकी पहली आयत को पढ़ेंगे और यहाँ लिखा है, हर चीज का एक मौका और हर काम का जो आसमान के नीचे होता है एक वक्त है। आमीन। मैं इसको एक बार फिर पढ़ूंगी। हर चीज का एक मौका और हर काम का जो आसमान के नीचे होता है एक वक्त है। प्रेज द लॉर्ड। हमारा खुदा वक्त का खुदा है। उसने हर एक काम को वक्त पर किया और तरतीब से किया, क्योंकि वो हिकमत से भरा खुदा है। बच्चों, क्या आप वक्त पर सब काम कर रहे हैं? वक्त की कदर कर रहे हैं? या बस इस बात के लिए खुश हैं और बेफिक्र हैं कि अभी तो हमारे पास बहुत वक्त है, हम अपने जरूरी काम बाद में कर लेंगे। वैसे भी आजकल तो पूरे मुल्क में लॉकडाउन चल रहा है, छुट्टियां हैं, तो क्या जल्दी है? बस मौजें करें, काम तो फिर हो जाएगा। बस खेलें, खाएं और खूब टीवी पर कार्टून देखें और जब दिल चाहे सो जाएं और फिर जब दिल करे तो उठ जाएं। और अगर अम्मी अबू पढ़ाई करने को बोल दें तो हमारा ये रवैया है कि कल कर लेंगे, छुट्टियां ही तो हैं, बहुत वक्त पड़ा है, पढ़ाई फिर कर लेंगे। दूसरी तरफ जबकि तमाम चर्चेस बंद पड़े हैं, पहले तो फिर भी हम कभी ना कभी अपनी फैमिली के साथ किसी हफ्ते में चर्च चले जाते थे, लेकिन अब तो इस तरफ से भी आराम ही आराम है। अगर घर वाले घर पर इबादत करते हैं तो सब मिलकर नहीं बैठते, क्योंकि हर कोई ये सोचता है कि तमाम मुल्क तो बंद है, छुट्टियां हैं, कारोबार बंद है। रात को देर तक जाग कर मोबाइल पर मसरूफ रहते हैं और देर तक उठने की वजह से इबादत में नहीं शामिल होते और इसकी वजह से फिर बड़े जो हैं वो तमाम बच्चों से खफा होते हैं और उन पर गुस्सा करते हैं। देखें ना, उनका गुस्सा बिल्कुल जायज है। अगर आप वक्त पर सो जाएं, वक्त की कदर को, अहमियत को जानें और ये ना सोचें कि हमारे पास बहुत वक्त है इसलिए हम इसको जाग कर ड्रामे, कार्टून, फिल्में देखकर गुजारेंगे और खूब मजे से सोएंगे, फिर अपनी मर्जी से उठकर जब जो चाहे वो करेंगे। तो क्या ये रवैया बेतरतीबी का और वक्त की बेकदरी का नहीं है? आपको घर पर इबादत करना मुश्किल लगता है क्योंकि आपका तो पहले ही दिल नहीं करता चर्च जाने को, और अब ये घर पर चर्च क्या मुश्किल है। ये दिन तो आजादी से गुजारने के लिए मिले हैं, तो इसमें भी हम वक्त पर सब करें, कितना मसला है भाई। क्यों, ऐसा ही है ना। इसके अलावा वालिदैन अलग परेशान है कि बच्चों की मौजूदगी बहुत ही मुश्किल बनी पड़ी है। इन दिनों में जब सब फैमिली घर पर मौजूद है तो कोई किसी के कहने सुनने में नहीं। बच्चे देर से सोकर उठते हैं, अपनी मर्जी से खाना खाते हैं, अपनी मर्जी से खेलते हैं और अगर पढ़ाई के लिए कह दिया जाए तो कोई भी इस बात पर कान नहीं धरता। हालांकि ये मौका तो बहुत ही बेहतरीन मौका है अगर हम इसे इस नजर से देखें कि सब घर के लोग इकट्ठे खाना खाते, बैठते, मिलकर दुआ करते, क्योंकि इससे पहले तो जिंदगी अपनी अपनी जरूरियात को पूरा करने की दौड़ में लगी हुई थी और हम सब बड़ी मुश्किल से इकट्ठे होकर इबादत करते, बातें करते और वक्त गुजारते थे। तो क्यों ना ऐसे अच्छे मौके को हम अच्छे तरीके से गुजारें और अपनी जिंदगियों में तरतीब को और अपनी जिंदगियों को मुनज़्ज़म करें, वक्त की कदर करें। जैसे हमारा खुदा है वो हर काम को वक्त पर करता है। जैसे पैदाइश की किताब का हवाला हमें बताता है कि खुदा तरतीब का खुदा है। उसने आसमान और जमीन को तरतीब से बनाया और हर चीज जो उसने बनाई वो तरतीब से बनाई। वो चाहता तो सब कुछ एक ही दिन में बना सकता था, लेकिन ये तरतीब से काम करना हमें खुदा की सिर्फ बताती है कि वो तरतीब का खुदा है, वो वक्त का खुदा है। यहाँ मैं आपको पैदाइश की किताब का पहला बाब पढ़ने के लिए उभारूंगी। आप जरूर अपने बड़ों के साथ मिलकर पैदाइश की किताब का पहला बाब पढ़ें और देखें कि खुदा ने किस तरह से हर एक चीज को तरतीब से और वक्त पर बनाया। आपको पता चला कि वक्त पर काम करना
تربیت پانا کس قدر اور کیوں ضروری ہے، کیونکہ ہمارا خالق جس نے مجھے اور آپ سب کو بنایا ہے وہ چاہتا ہے کہ ہم بھی تربیت پائیں اور زندگی کو منظم کریں، ہر کام کو وقت پر کریں اور اپنے وجود سے خدا کے نام کو جلال دیں۔ بچوں، میں آپ سے چند پوائنٹس شیئر کروں گی جن پر اگر آپ دل سے کام کریں تو خداوند آپ کو برکت دے گا، اور نہ صرف خداوند بلکہ آپ کے والدین آپ سے خوش ہوں گے اور وہ بھی خدا کے نام کی تعظیم کریں گے۔ نمبر 1، امی ابو جب پڑھائی کا بولیں تو ہم وقت مقرر کریں کہ کس وقت ہمیں اپنا کام کرنا ہے، تاکہ امی ابو بھی خوش ہوں اور آپ کو ڈانٹ بھی نہ پڑے اور خدا بھی آپ کو کام کرتے دیکھ کر خوش ہو۔ نمبر 2، جب خاندان کی صورت میں دعا کی جائے تو وقت پر سب کام کرنے کی وجہ سے اکٹھا ہو سکیں گے۔ سو آپ اپنے تمام دن کے کام، اپنی پڑھائی اور وہ سارے کام جو ضروری ہیں کر کے خوشی کے ساتھ عبادت میں شامل ہوں، تاکہ خدا ہماری موجودگی سے خوش ہو، کیونکہ خدا نے ہمیں اس لیے بنایا تاکہ ہم اس کی حمد کریں، نہ کہ دنیا میں اور دنیا کے کاموں میں گم ہو جائیں۔ نمبر 3، اپنے ٹی وی اور موبائل کو بوقت ضرورت دیکھیں، اور جو کچھ دیکھیں وہ اپنے وقت کو ضائع کرنے کے لیے نہیں بلکہ کچھ ایسا دیکھیں جس کو دیکھنے سے ہماری ذہنی، جسمانی اور روحانی نشوونما ہو اور آپ اس سے لطف اندوز ہوں، آپ اسے انجوائے کریں، جیسے گیت سنیں، بائبل کی سٹوریز دیکھیں اور خدا کی پہچان میں ترقی کریں، اور آپس میں بھی مل کر بہن بھائی اور دوست عزیز جب آپ اکٹھے ہوں تو خدا کے نام کو جلال دیں۔ نمبر 4، وقت پر سونے کی عادت بنائیں، نہ کہ چھٹیاں ہونے کی وجہ سے دیر تک جاگیں اور پھر دیر سے اٹھیں۔ نمبر 5، گھر والوں کی بات سنیں، بڑوں کی عزت کریں اور جو کام وہ کہیں آپ ضرور کریں، اور اگر کسی بڑے کی مدد چاہیے تو ضرور اپنے بڑوں کی مدد لیں۔ نمبر 6 اور آخری پوائنٹ، کہ آپ سب اس وقت کو خدا کی طرف سے ایک اپرچونٹی سمجھ کر اپنوں کے ساتھ بہتر طریقے سے گزاریں، اس کو انجوائے کریں، خوشی کریں اور خدا کی ان ساری نعمتوں سے لطف اٹھائیں جو خداوند نے آپ کو خاندان کی صورت میں، بہن بھائیوں کی صورت میں عطا کر رکھی ہے، تاکہ سب باتوں میں خدا کے نام کو جلال ملے۔ اور اگر کہیں کسی بات کے لیے کوئی مشکل ہے، کوئی مسئلہ ہے، تو اس کے لیے بھی اپنے بڑوں کے ساتھ بات کریں، شیئر کریں، ان کی مدد مانگیں، بلا ناغہ دعا کریں کہ خدا ہماری مدد کرے، وہ ہماری ضرور مدد کرے گا، کیونکہ وہ ہر وقت بیدار رہتا ہے اور منتظر رہتا ہے کہ میرے بیٹے بیٹیاں میرے پاس آئیں اور مجھ سے بات کریں، اور خداوند ضرور ہی اپنے فضل کو جاری کر کے ہماری مدد کرتا ہے۔ اور ہمیں ضرورت ہے کہ ہم تربیت پذیر ہوں، تربیت والی زندگی گزاریں، وقت کا خیال رکھیں، وقت پر کام کریں، وقت پر خدا کے ساتھ رفاقت کریں، تاکہ سب باتوں میں ہمارے زندہ خدا کے نام کو عزت اور جلال ملے۔ آمین۔ تو پیارے بچوں، میں امید رکھتی ہوں اس ساری بات چیت سے، کلام کے حوالہ سے جو آپ کے ساتھ میں نے پڑھا، شیئر کیا، آپ نے برکت پائی ہوگی، اور میں آپ کو اس بات کے لیے ابھاروں گی، میں آپ کو موٹیویٹ کروں گی کہ آپ اپنے بڑوں کے ساتھ بیٹھ کر اس کلام کو ضرور پڑھیں، شیئر کریں، اور اگر آپ پڑھ سکتے ہیں تو آپ خود اسے پڑھیں، اس پر غور کریں اور خدا کے نام کو عزت اور جلال دیں۔ سو خداوند آپ کو بہت برکت دے۔ پھر نئی ایک بات کے ساتھ، کلام کے نئے حوالے کے ساتھ، کلام کی ایک نئی سچائی کے ساتھ آپ کے ساتھ پھر بات چیت کروں گی۔ سو خداوند کا ہاتھ آپ سب پر بڑا رہے۔ گاڈ بلیس یو۔